अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह पाक आपको इसी तरह सलामत रखे। हमारी बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें, हमेशा हँसते मुस्कुराते रहें और अल्लाह पाक पाकिस्तान पर अपनी रहमतें इसी तरह बरसाता रहे और पाकिस्तान इसी तरह दुनिया में इज़्ज़तें कमाता रहे। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर करें। जो कमेंट्स बॉक्स है मैं वहाँ पे आप अपना कमेंट्स ज़रूर छोड़ा करें और सम टाइम आप देख रहे होते हैं लेकिन आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो ज़रूर करें। और इसके अलावा जो आपका नोटिफ़िकेशन आपके मोबाइल की सेटिंग के अंदर है, उसको भी ऑन ज़रूर करें ताकि जैसे ही अपलोड हो वीलॉग आप तक पहुँचे। पाकिस्तान हर तरफ कामयाबी के झंडे गाड़ रहा है। ईरान, अमेरिका मुज़ाकरात को मुसलसल कामयाब बनाए हुए है। कतर का कहना है कि साबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की आखिरी रसूमात के बाद ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात दोबारा शुरू होंगे। कतरी हकाम के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान दोहा में जारी बिलवास्ता मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त हुई। अब साबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की आखिरी रसूमात के बाद अमरीका ईरान मुज़ाकरात दोबारा शुरू होंगे। दूसरी जानब तर्जमान दफ्तर खारजा ने बताया कि पाकिस्तान और कतरी सालसों ने दोहा में अमरीकी और ईरानी मुज़ाकरातकारों के साथ अलग अलग मुलाकातें की। इस दौरान इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त के पहलुओं के मुतल्लक जो अमूर हैं उस पर जायजा लिया। देखिए ये मुज़ाकरात होने इस्लामाबाद पर जो बैठ के कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, इस्लामाबाद में होने वाले कॉन्ट्रैक्ट पे जो इस्लामाबाद में हुआ और उसके बाद स्विट्जरलैंड में हुआ, उसी पे आगे चलना है। उसमें एक-एक चीज़ को वाज़िया कर दिया गया है, कौन-कौन से मसाइल हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स पर बात होनी है और उससे कैसे निकलना है। तो ये बड़ा सिर्फ़ अब देखिए सारा कुछ तो लिखत-पढ़त तो हो चुकी हुई है, अब उनमें चीज़ों से निकलना है, प्रैक्टिकली लागू करना है, ताकि ये जो इस वक़्त मसाइल हैं वो ख़त्म हो सकें। मरियम नवाज़ साहिबा, मैं आपको खुद बताता हूँ कि हम जब सोकर उठते हैं, तो हमारे सामने बहुत सारी चीज़ें ऐसी और आप लोग शायद नहीं लेकिन क्योंकि यूरोप वाले 3 घंटे पीछे हैं, तो जब आप लोगों के पास 1 बज रहा होता है, तो उस वक़्त तक हमारे पास 10 बज रहे होते हैं और हम लोग 9 बजे जब उठते हैं, साढ़े 8 बजे, तो बहुत सारी चीज़ें हो चुकी होती हैं। मरियम नवाज़ का कोई ना कोई मंसूबा हमारी आँखों के सामने जैसे वो ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही होती है, ऐसे चल रहा होता है। मरियम नवाज शरीफ ने मजीद 6 अजला में इलेक्ट्रिक बसों का बाकायदा आगाज कर दिया। तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अटक, खुशाब, मंडी बहाउद्दीन, हाफजाबाद, खानेवाल समेत 6 शहरों में जदीद माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक बसें चल पड़ी हैं, जिससे अवाम कम खर्च और मेयारी सफर, ये कम खर्च भी नहीं है बल्कि आप इसको मुफ्त ही समझे। अब देखना कि 3 साढ़े 3 400 500 या किसी दूसरी बस में जाने से आप जो 2 400 रुपया किराया देते हैं, यहाँ पे आप 20 रुपया दे रहे हैं। मरीम नवाज शरीफ मजीद कहा कि सिर्फ 20 रुपए किराए में शहरी अपनी मंजिल तक सफर कर सकते हैं, जबकि पंजाब के अवाम को पहली बार जदीद आरामदार और ग्रीन पब्लिक ट्रांसपोर्ट फराहम की जा रही है। उन्होंने मजीद कहा कि इलेक्ट्रिक बसों की मांग में मुसलसल इजाफा हो रहा है, हुकूमत इसको जरूरत पूरी करने के लिए इसकी तादाद में तेजी से इजाफा कर रही है। उन्होंने कहा कि पंजाब के तमाम अजला और तहसीलों तक जदीद ट्रांसपोर्ट पहुंचाना हुकूमत का अज़म है। मरी के शिमाली इलाकों से लेकर जनूबी और वस्ती पंजाब तक इलेक्ट्रिक बसों का दायरा कार फैल चुका है, जबकि अब इस सहूलत को मरहलावार तहसीलों तक में भी तोसी दी जा रही है। मतलब क्या, जो पहले क्या होता था कि आपको डिस्ट्रिक्ट में नजर आता था, यानी कि सरगोदा से आपको आगे, लेकिन अब ये तहसील लेवल पे इसका दायरा कार बढ़ाया जा रहा है। तो उन्होंने बताया कि इस साल तकरीबन 1500 मजीद इलेक्ट्रिक बसें इस बेड़े में शामिल हो जाएंगी। 1500 मजीद बस, यानी कि अब तहसील लेवल पे हम जा रहे हैं, जिसके बाद मजमूई तादाद 3000 तक पहुंच जाएगी, जबकि आइंदा मरहले में पंजाब भर में इलेक्ट्रिक बसों की तादाद बढ़ाकर 5000 हदफ जो है वो मुकर्रर किया गया है। उन्होंने कहा कि जहां मजीद बसों की जरूरत होगी वहां फौरी तौर पर नई बसें फराहम की जाएंगी। 147 तहसीलों तक ये सहूलत पहुंचाई जाएगी। मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि खवातीन समेत सब जो तबकात हैं बड़ी तादाद में इस सर्विस से मुस्तफीद हो रहे हैं, जो हुकूमत के लिए बाइस इत्मीनान है। इनका कहना था कम से कम किराए में बेहतरीन सहूलत फराहम करना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। पंजाब मुल्क का वाहिद सूबा बन चुका है जहां आवाम को सस्ती, मेयारी और माहौल दोस्त सरकारी ट्रांसपोर्ट मुहैया की जा रही है। क्या कभी किसी ने सोचा था कि इस तरह की ग्रीन बसेस जिन पे जो नौजवान हैं वो सिर्फ जो जो स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेजेस के, वो किराया नहीं देंगे, बच्चियां किराया नहीं देंगी, खवातीन किराया नहीं देंगे, 60 साल से ऊपर लोग किराया नहीं देंगे, तो देगा कौन? मेरे और आप जैसे जो भी 60 साल के नहीं हुए या अब स्टूडेंट नहीं है, वो भी सिर्फ 20 रुपए है। मैं भलवाल, मुझे याद है, मैं बार बार मिसाल देता हूँ, सरगोदा
کہ جو टर्मिनल था वहां पे खड़े होकर पूछा तो एक औरत ने कहा जी कि आने का 250, जाने का 250, 500 रुपया। अब मैं फ्री जाती हूँ, सुबह अपने बच्चों को स्कूल भेज के निकलती हूँ, अपनी माँ के पास जाती हूँ, उसके काम काज करके बच्चों के वापस आने से पहले वापस आ जाती हूँ और मरियम नवाज को हाथ उठा उठाकर दुआएं देता हूँ। तो मरियम नवाज साहबा सलामत रहे। अगले लेवल पे ये बसें भी पंजाब में बनेगी। हम यहीं पे सारा सिस्टम लगा रहे हैं कि ये चाइना से मंगवाने वाला सिस्टम भी खत्म होना चाहिए कि हुकूमत पंजाब के और ज्यादा पैसे बच सकें। राणा सिकंदर साहब ने जी गुज़श्ता दिनों उस्ताज़ों के मुतल्लिक़ एक जुमला बोला था, जो उन्होंने सिर्फ़ काली भेड़ों की बात की थी। अब टीचरों में इसको मैं मज़ीद खोल देता हूँ। हुआ ये है कि जो वो स्कूल जो सरकारी हैं, नहीं चल रहे, जहाँ पे मसाइल हैं, वो प्राइवेट सेक्टर में दिए जा रहे हैं, या तो ऑर्गनाइज़ेशन को दिए जा रहे हैं, या फ्रेश वो जो टीचर हैं ले रहे हैं, जिनका तजर्बा एक्सपीरियंस है, या फिर वो मियाँ-बीवी मिलकर ले रहे हैं जो टीचर हैं। अब हुआ क्या कि जो सरकारी स्कूल थे, जहाँ पर 15-15, 20-20 साल से ऐसे टीचर गाँव में वही टीचर होते हैं, वो वहीं पे रह रहे होते हैं, और ख़ास तौर पे जो हेडमास्टर होते हैं, उन्होंने जब ये देखा कि ये सरकारी स्कूल प्राइवेट सेक्टर में जा रहे हैं, तो उन्होंने समझा कि यहाँ पे जो भी है वो मालिक गनीमत है। पहले तो गाँव के स्कूलों में होता क्या था, आपको ये भी पता है। फिर वहाँ पे अगर कोई पंखा लगा है, टूटी लगी है, तो अब ये सब ने तो नहीं किया होगा। अगर फ़र्ज़ कर लें कि अगर 18,000 स्कूल जो है, वो प्राइवेट किया जा चुका है, तो 18,000 स्कूलों में से अगर 200-400 स्कूलों में या 100 सवा 100 स्कूलों में को 25-50 टीचरों ने, या फिर वहाँ पर जो दूसरे मुलाज़मीन काम करते हैं, उन्होंने कोई ऐसी हरकत की है, तो इसका मतलब पूरा महकमा तालीम नहीं है, महकमा तालीम के टीचर और उस्ताद नहीं है। चंद वो काली भेड़ों हैं जिन्होंने किया है, जिसका ज़िक्र राणा सिकंदर साहब ने किया था कि अब स्कूल तो प्राइवेट हो रहे हैं, तो जो माले गनीमत होता है लेके चले जाएँ। इतनी सी बात राणा सिकंदर ने की थी। लेकिन ज़ाहिर है सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जिन्हां नूं घर दूजी दफ़ा सालन मंगण नाल सालन नहीं मिलता, वो भी अब कहते हैं कि वज़ीर तालीम हमें जवाब दें। बट एनी हाउ, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फैसलाबाद, मैं यहाँ पे एहतियातन जो है ना वो अदारे का नाम नहीं ले रहा। मेरे पास लिखा हुआ है बट मैं नहीं ले रहा। फैसलाबाद में इंटरमीडिएट के इम्तिहानात के दौरान नकल का इतना बड़ा केस पकड़ा गया कि आपकी सोच है। अच्छा, मैं ये भी बता दूँ, ये राणा सिकंदर साहब की टीम है जिन्होंने ये पकड़ा है। ये राणा आरिफ जवेद खान साहब है जिनका ताल्लुक मुज़फ्फरगढ़ से है, और वो जनूबी पंजाब में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, बट स्पेशल जो है वो यहाँ पर आए अपने दूसरे कोलीग जिनका नाम माहर उस्मान अजीज है, जो कि राणा सिकंदर साहब की टीम का एक हीरा बच्चा है। ये दोनों ने मिलकर ये केस पकड़ा है, और इस जैसे कि ये कई केस पकड़ पकड़ चुके हैं पहले भी। ये पूरा माफिया एक सीनियर उस्ताद डिप्टी सुपरडेंट चला रहा था। एक ऐसा बच्चा जो एक दिन स्कूल नहीं आया, सऊदी अरब से सिर्फ एक पेपर देने आया, बूटी का पूरा पलंदा, किताबें पूरी उसके पास पड़ी हुई थी। पूरी तफ़सील जो है वो मैंने आपको मतलब कि मैं आपको बताऊँगा। मैंने कल एक वीलॉग भी किया था, उसमें पूरी तफ़सील जो है वो मैंने उसमें दे दी थी। और जो वो उसमें मैंने सॉरी ट्वीट किया था, ये जब छापा मारते हैं ना यहाँ पे, तो यहाँ पर पूरे का पूरा जो एक जिसे कहते हैं ना कि आपको याद होगा कि अगर आप लोगों के बचपन में सरकारी स्कूलों में पढ़े हैं कि पूरा सेंटर ही बिका हुआ था। अब ज़ाहिर है जो इसको सुपरडेंट चला रहा है उसने पूरा सिस्टम किया हुआ था। वहाँ पर ऐसे बच्चे भी थे जो कभी स्कूल ही नहीं आए लेकिन इम्तिहान दे रहे थे। पूरी-पूरी किताबें उनके पास रखी हुई थी। उनसे देख कर ये कर रहे थे। फिर जब उसको पकड़ लिया, तो फिर 2 एजुकेशन के जो दफ्तर हैं वो एक राइट साइड पे था और एक लेफ्ट साइड पे था, उसके दरमियान में स्कूल था, वहाँ पे ये सारा कुछ हो रहा था। जब पकड़ लिया, उस्ताद पकड़ लिया, उसके मोबाइल फ़ोन्स पकड़े, मोबाइल फ़ोन्स में से जो जो सवालों वाले पर्चे थे, वो को आधा घंटा, घंटा पहले जो हैं वो खोलकर मुख्तलिफ सेंटर पर भेजे गए थे, और वो उसके मुताबिक पेपर की तैयारी करके या उसके मुताबिक किताबों से सफ़े फाड़ कर जो हैं, वो सेंटर के अंदर बैठकर दे रहे थे। और जब वो पकड़े गए तो फिर रोना-धोना स्टार्ट हो गया। जो सीईओ हैं, अब मैं सीईओ कह रहा हूँ या कुछ और वर्ड है, जो एजुकेशन के डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर होते हैं उनको, अब मेरे लफ्ज़ ज़हन से निकल रहा है, उनको क्या कहते हैं? उनके पास जब ये बैठे हुए थे, उन्होंने पूरे का पूरा जो नेटवर्क पकड़ के वहाँ पे पुलिस के हवाले कर दिया, तो वहाँ पर वफाकी वज़ीर राणा सनाउल्लाह साहब की कॉल आई। उन्होंने पूछा कि जनाब ये फैसलाबाद च की रौला पाया है अजे, कित्थे कोई मतलब कोई रौला मसला बन गया। तो आगे से ऑफिसर ने कहा कि राणा साहब, मिनिस्टर साहब की टीम आई हुई है, उन्होंने फलाँ-फलाँ कॉलेज पर, मैं फिर नाम नहीं ले रहा, फलाँ-फलाँ कॉलेज पर छापा मारा है, और छापा मारने के बाद पूरा एक नेटवर्क पकड़ा है। वहाँ का जो सुपरिटेंडेंट था वो सिर्फ इस जो सेंटर है नहीं, बाकी सेंटर्स पे भी सारा कुछ ये करवा रहा है। उन्होंने कहा जनाब बिल्कुल किसी को ना छोड़ें, मिनिस्टर साहब की टीम को शाबाश दें, मिनिस्टर साहब से मैं खुद बात करूँगा,
اور یہ پورے پنجاب میں اس قسم کا مافیا جو ہے اس کا سدباب ہونا چاہیے، اور شاباش دیں یہ جو پوری ٹیم یہاں پر آئی ہے جنہوں نے یہ سارا نیٹ ورک پکڑا ہے۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ بھی تو ٹیچر ہے، اب ان کے بارے میں کوئی بات کریں، کیا جس سے میں پڑھا ہوں وہ ٹیچر نہیں ہے؟ اس کا جو مقام ہے کیا کمال کا مقام ہے۔ جس ٹیچر سے رانا سکندر صاحب پڑھے ہیں کیا وہ ٹیچر نہیں ہے؟ جس ٹیچر سے وزیر اعلیٰ مریم نواز پڑھی ہے کیا کمال کا ٹیچر نہیں ہے؟ جس سے وزیر اعظم شہباز شریف، جس سے فیلڈ مارشل، جس سے چیف آف آرمی اسٹاف، جس سے چیف جسٹس، جس سے میں اور آپ، جس سے سننے والے سارے کے سارے کمال ہیں، لیکن ان کمال کے ٹیچروں کے درمیان میں اگر کچھ ایسی حرکتیں کرنے والی کالی بھیڑیں ہیں تو اس کی نشاندہی تو کرنی پڑے گی، اور اگر آپ نشاندہی نہیں کریں گے تو یہ بڑی زیادتی ہوگی۔ یہ میں اچھا جی آگے آ جائیں جناب، سعودی عرب سے ایک بڑی خوشخبری ہے جناب۔ ہمیں سعودی عرب سے نارمل کیا ہوتا ہے، کوئی پیکج ملے تو خوشخبری ہوتی ہے، ہمیں مفت تیل وہاں سے ملے تو خوشخبری ہوتی ہے، ہمارا کوئی ایسا معاہدہ ہو جائے تو خوشخبری ہوتی ہے، لیکن یہ خوشخبری تھوڑی ڈفرنٹ ٹائپ کی ہے۔ اب یہ ہے جی پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی اور سعودی عربین کرکٹ فیڈریشن، جس کو ایس اے سی ایف کے درمیان ایک جدید ترین بین الاقوامی معیار کے کرکٹ اسٹیڈیم کی تعمیر کے لیے ایک معاہدہ ہوا ہے۔ یہ معاہدہ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی اور سعودی عربین کرکٹ فیڈریشن کے سربراہ شہزادہ سعود بن مشل آل سعود کے درمیان ہونے والی اہم ملاقات میں طے پایا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے کرکٹ کے فروغ، جدید انفراسٹرکچر اور باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ معاہدے کے تحت پاکستان کرکٹ بورڈ جدہ میں بین الاقوامی معیار، جدید سہولتوں سے آراستہ کرکٹ اسٹیڈیم تعمیر کرے گا، جس میں آئی سی سی کے معیار کے مطابق تمام ضروری سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ پی سی بی اور سعودی عربین کرکٹ فیڈریشن اسٹیڈیم کی منصوبہ بندی، انفراسٹرکچر کی ترقی، تکنیکی مہارت کے تبادلے اور آپریشنل معیار کو بہتر بنانے کے لیے مشترکہ طور پر کام کریں گے۔ اس منصوبے کا مقصد سعودی عرب کو مستقبل میں بین الاقوامی کرکٹ میچوں اور بڑے کھیلوں کے ایونٹ میں میزبانی کے قابل بنانا ہے، اور یہ منصوبہ سعودی ویژن 2030 کے اہداف کے مطابق کھیلوں میں سرمایہ کاری، سپورٹس، ٹورزم، عوامی شمولیت اور معیاری زندگی میں بہتری منصوبے کو تقویت دے گا۔ یہ دیکھیں یہ بڑی کمال کی چیز ہے، جسے کہتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہے نا وہ یہاں پر بھی چھائے ہوئے ہیں، اور محسن نقوی صاحب جو ہیں انہوں نے سعودی عرب میں بھی کرکٹ کر دینی ہے۔ ہم سعودی عرب کے ساتھ صرف دفاعی معاہدہ نہیں کر رہے، سپورٹس کے بھی معاہدے کر رہے ہیں، بزنس کے بھی معاہدے کر رہے ہیں، ہمارے جو سکل لوگ ہیں ان کے وہاں پر جا کر کام کرنے کے بھی معاہدے کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ جو پاکستان کا تعلق ہے میرے خیال میں اس کے بارے میں جتنا بولیں گے اتنا کم ہوگا، کیونکہ پاکستان سعودی دوستی جو ہے وہ دنیا میں ایک اعلیٰ مقام رکھتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایران، سعودی عرب سب کے پرابلم ختم ہو گئے ہیں، ختم کر رہے ہیں، اور کون ختم کر رہا ہے؟ بھائی ختم کر رہا ہے، جس کا نام ہے پاکستان۔ اچھا جی ایک اور، جب اب کھیلوں کی بات ہو رہی ہے تو ہاکی جو ہے ہمارے ملک کا قومی کھیل بھی ہے۔ 4 ہاکی کے کپ ہم نے جیتے ہیں پچھلے 20 سال سے، ماشاءاللہ ہمارے جو سابق اولمپئنز ہیں ان کی مہربانی سے ہاکی کا بیڑا غرق ہوا ہے۔ 1994-95 میں مطلب ہم لوگوں نے آخری چیمپئن ٹرافی وہ ہم نے دیکھی ہے لاہور میں، ورلڈ کپ وہ ہم نے دیکھا ہے، 85,000 کا اسٹیڈیم بھرا ہوا، پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہاکی دیکھنے کا ورلڈ ریکارڈ پاکستان میں ہے۔ لیکن 2002 تک 3 تک بھی ہماری ٹیم دوسرے تیسرے نمبر پہ آیا کرتی تھی، لیکن اس کے بعد پھر ماشاءاللہ کچھ ہاکی کے سابق اولمپئن ہیں اور ان کے ساتھ ظاہر ہے مل ملا کے جو بیڑا غرق کیا ہے اس کا کوئی نشان نہیں ملتا۔ حکومت پاکستان کوشش کر رہی ہے، اب بھی کچھ مسائل باقی ہیں، ظاہر ہے مسائل جو 20 سال سے ہیں وہ ایک دن میں مسائل ختم نہیں ہوں گے، اب بھی اگر ٹیم ورک کر کے کام کیا جائے تو بہت سارے مسائل پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ اگر ون مین شو چلانے کی کوشش کی جائے تو شاید رزلٹ وہی ہوگا جو پہلے تھا، لیکن کوشش کی جا رہی ہے کہ ہاکی کو ٹھیک کیا جا سکے۔ یہاں پہ جو اہم بات ہے وہ ہے پاکستان ہاکی قومی کھیل ہے، اور اس کی بحالی اور فروغ کے لیے نوجوان نسل کو کھیل کے میدان میں لانا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ رانا مشہود صاحب جو ہیں اب میرے بڑے بھائی بھی ہیں، اور میں ظاہر ہے ان کے ساتھ ان سے بڑا کچھ سیکھتے ہیں، بڑا محبت اور پیار کرتے ہیں۔ میں کوئی 2-4 سال پہلے ہمارے ایک سابق اولمپئن ہے خواجہ جنید صاحب، ان کی اکیڈمی ہے خواجہ جنید، ابھی ان کی اکیڈمی سے 6 بچے جو ہیں وہ جونیئر جو ٹیم ہے اس میں کھیل رہے ہیں، بڑا کام کر رہے ہیں، اپنی جیب سے پیسے لگاتے ہیں، یتیم بچے ہیں، چھلیوں والوں کا بچہ ہے، ریڈی والے کا بچہ ہے، نشہ کرنے والا ایک بچہ تھا، اس کو داتا دربار سے اٹھا کے لے کے آئے تھے، پاکستان کی جونیئر ٹیم کا بہترین کھلاڑی ہے۔ تو ان کی وساطت سے ہاکی میں انہوں نے ریکویسٹ کی، ان کے ساتھ مدد کرتے کرتے ہاکی کا جنون چڑھ گیا کہ میرے ملک کا کھیل ہے تو کیوں نہ اس میں کچھ کیا جائے۔ رانا مشہود صاحب جو ہیں وہ یوتھ پروگرام کو دیکھتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہم اس کے لیے ضرور کچھ کریں گے، بہت کوشش کی، لیکن پاکستان کا سسٹم ایسا ہے تو اس میں بہت ساری جگہوں پہ کامیابیاں نہیں ملتے۔ پر رانا مشہود صاحب نے اس سال جو کیا ہے وہ جو فنڈ ہے اس فنڈ میں سے یوتھ کے پلیٹ فارم جو پاکستان یوتھ پروگرام ہے اس کے پلیٹ فارم سے ہاکی کا ایک ایونٹ کروانے جا رہے ہیں، جس طرح پی ایس ایل ہے اسی طرح ہاکی کی لیگ کروانے جا رہے ہیں، اور یہ پہلی دفعہ ہوگا پاکستان کی تاریخ میں کہ پرائم منسٹر یوتھ پروگرام ہے
اس کے پلیٹ فارم سے یہ ایک لیگ ہونے جا رہی ہے، جس کا بنیادی مقصد ہوگا ابھرتے ہوئے نوجوان کھلاڑیوں کو قومی سطح پہ متعارف کروانا اور اپنی صلاحیتوں کے جو ظاہر ہے وہ آ کر استعمال کرنے کا ہے۔ رانا مشہور صاحب نے پریس کانفرنس کی کہ پاکستان ہاکی قومی کھیل ہے، اس کی بحالی اور فروغ کے لیے نوجوان نسل کو میدان میں آگے لانا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مختلف شہروں میں ٹیلنٹ ہنٹ لگایا جائے گا اور ٹیلنٹ کی اور میرٹ کی بنیاد پر کھلاڑیوں کو آگے لے کے جایا جائے گا۔ رانا صاحب نے یہ بھی کہا کہ نوجوان کھلاڑیوں کی معیاری تربیت، جدید سہولیات، بہترین مقابلہ جاتی ماحول فراہم کیا جائے گا اور یہ ٹیلنٹ جو ہے اس کو مستقبل میں قومی ہاکی جو ٹیم ہے اس میں کنورٹ کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکومت نوجوانوں کو صلاحیتوں نکھارنے، بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی نمائندگی بنانے کے لیے سنجیدگی سے کردار ادا کر رہی ہے اور اس کا رزلٹ نکلے گا۔ چیئرمین یوتھ پروگرام رانا مشہور صاحب نے مزید کہا کہ نوجوان کھلاڑیوں کو شفافیت اور میریٹ، جو میرٹ ہے نا اس کے بغیر بات بنے گی نہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، رانا مشہور صاحب جو ہے نا وہ انہوں نے یہ جو یوتھ پروگرام ہے نا اس کو کہاں سے کہاں لے گئے ہیں، لاکھوں جو لوگ ہیں اس سے مستفید ہو رہے ہیں اور بہت سارے لیپ ٹاپ سے لے کر اسکل پروگرام سے لے کر آئی ٹی پروگرام سے لے کے نوجوانوں کو پوری دنیا میں وہ متعارف کروا رہے ہیں۔ اور پاکستان کا یہ یوتھ کا جو ایک جسے میرا مطلب کہ پتہ نہیں کسی کو خوش کرنے کے لیے رکھا ہوا تھا، اس کا اربوں روپے کا جو بجٹ ہے وہ لگ رہا ہے اور وہ کامیاب ہو رہا ہے۔ تو رانا مشہور صاحب اگر ہاکی میں یہ تبدیلی لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ جو انشاءاللہ ضرور ہوں گے، تو بھی دیکھے گا ایک انقلاب آئے گا اور وہ مقام جو کبھی ہمارا ہاکی میں ہوا کرتا تھا ضرور ہوگا۔ لیکن یہاں پہ ایک ہی چیز ہے، کوئی ایک اکیلا بندہ یہ ہاکی ٹھیک نہیں کر سکتا۔ کسی ایک بندے نے اگر یہ سوچ لیا کہ میں ہاکی ٹھیک کروں گا تو یہ ممکن نہیں ہے۔ ایک ٹیم ورک ہے، جب تک وہ ٹیم ورک نہیں ہوگا، سارے مل کر ساتھ مل کر محنت نہیں کریں گے۔ اور جو بہت اچھا کام کیا ہے وہ جو ہمارے اولمپئن ہے نا، جنہوں نے مطلب اس کھیل کو دیکھیں، اس سے تکلیف ہوگی بہت سارے لوگوں کو، یہ ورڈ میرے اچھے نہیں لگ رہے ہوں گے کہ وہ سوچ رہے ہوں گے ہمارے ہیرو ہیں نا، ہمارے ایک ہیرو، دو ہیرو، تین، اب دنیا میں جہاں جائیں گے آپ ہاکی کے بارے میں اپنا انٹروڈیوس کرائیں گے، تعارف کروائیں گے، تو آپ پاکستان میں چند بڑے کھلاڑوں کے ہر بچہ ہر بندہ نام لے گا، او فلاں او فلاں او فلاں۔ اتنی عزت اور احترام ہے ہمارے اولمپئن کی پوری دنیا میں، لیکن ہمارے اولمپئن نے وہ عزت تو ہمیں دلائی، وہ ورلڈ کپ تو ہمیں جیت کے دیے، وہ چیمپئن ٹرافی کو تو جیت دی، لیکن جب خود ہی میدان میں اترے ہاکی کو ٹھیک کرنے کے لیے تو انہوں نے اپنے ذاتی حالات ٹھیک کر لیے، اپنے گھر تگڑے بنا لیے، اپنی گاڑیاں اچھی لے لی، لیکن ہاکی کا بیڑا غرق کر دیا۔ تقدیر تکلیف دہ الفاظ ہیں جس کے لیے ظاہر ہے کبھی بھی کسی کے منہ سے نکل سکتے ہیں، کیونکہ جب آپ دیکھیں گے تو تکلیف ہوگی، لیکن امید یہ ہے کہ اب وہ گھر بیٹھیں، گھر بیٹھ کر میں دیکھیں نا، اب میں پرو لیگ تھی، اب پرو لیگ میں انگلینڈ میں بھی گئے ہیں، بیلجیم میں بھی گئے ہیں، وہاں پہ جو لوگ کام کر رہے تھے میں 5% پیڈ تھے، باقی جو 95% ہیں وہ رضاکارانہ طور پر ہاکی کے لیے اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ تو اب چاہیے اولمپئن کو کہ وہ بھی رضاکارانہ طور پر خدمت سر انجام دے، ہاکی نے بہت کچھ دیا ہے تو کچھ واپس بھی کر دیں۔ اللہ پاک سلامت رکھے، خوش رکھے، ہماری ہاکی کو اس طرح آگے لے کے جانے کی اجازت دے۔ ورلڈ کپ ہالینڈ میں ہوگا انشاءاللہ تعالی، ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ٹاپ 4 میں ٹاپ 8 میں آئیں تاکہ یہ جو حوصلہ اور ہمت پیدا ہو، اور اس وقت کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ہاکی کو ٹھیک کیا جا سکے۔ سلامت رہیں، خوش رہیں، اللہ پاک اسی طرح آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو خوش رکھے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ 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 زندہ باد۔ تھینک یو ویری مچ۔